अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मलिक साहब जज़ाक अल्लाह, आपने हम सब को अपडेट रखा। अल्लाह आपको जज़ा दे। गुजारिश ये दो तीन बातें जो हैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। आपके राब्ते और आपका नेटवर्क तो बहुत ज़्यादा है, और इस ग्रुप के ऊपर कोई भी नहीं जो आपकी जो ज़राए हैं उन तक पहुँच सके। मैं जानता हूँ इस बात को, लेकिन मलिक साहब एक दो बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि अब जो मौजूदा हुकूमती इदारे हैं, इस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने मौलवी साहिबान से रब्ता करना शुरू कर दिया है कि अवाम को अपील की जाए अमन की, और जुमे के खुतबे में बिलखसूस। और अब ये मौलवी साहिबान जो है कुछ कुछ, और वो जो बड़े हैं ना, जो सबसे ज़्यादा नामूस रिसालत की बात करते थे, उन तक भी रसाई हुई है। और ये अगर डिनाई करें तो उसका एक तरीका है, कुरान मजीद पे हाथ रख के बता दें कि हमें अप्रोच नहीं हुई, और सोशल मीडिया के ऊपर उस बात को वायरल करें, और हम भी उनको फिर उस इनके क्लिप को उन इदारों तक पहुंचाएंगे जिनकी इनके साथ बात हुई है, ताकि पता चले कि ये अपने हल्का अहबाब में क्या बोली बोलते हैं और उनके साथ क्या बोली बोलते हैं। ये एक फैक्चुअल बात है जो मैंने आपसे शेयर कर दी है। अब उनको कहेंगे कि अमन की जो है आप तरस दे। पाकिस्तान में अब जुमे के रोज़ जो है जब खुतबा दिया जाएगा उर्दू के अंदर, तो लोग जो हैं तकरीरों के अंदर और अपने खुतबात के अंदर बड़ा फ़ज़ाइल बयान करेंगे कि ये पाकिस्तान बड़ी मुश्किल से बना है, फ़लाँ को ख्वाब आई, फ़लाँ को ख्वाब आई, और फिर ये पाकिस्तान बना। और बड़े बड़े औलिया ने कपड़े पहन के बम को इधर फेंक दिया और उधर फेंक दिया, इस तरह की करामतें भी सुनाएंगे ताकि लोगों को कूल डाउन किया जाए। दूसरी जो असल बहस है, ये तो मौलवियों के किस्से कहानियां हैं, वो दूसरी बहस जो है वो ये कि इंटरनल डायलॉग, पॉलिटिकल इलेक्शन पे भी आमादा हो जाएंगे मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट। सियासी लोग इलेक्शन पर भी रजामंद हो जाएंगे, लेकिन -1 फार्मूला जो है या -2, ये पेश किया जाएगा और पेश किया जा चुका है कि पीटीआई विदाउट लीडरशिप, वो जो आदमी इस वक्त जेल में है उनको एक तरफ कर दें, एक और आदमी को भी एक तरफ कर दें, और पीटीआई अपनी नई लीडरशिप को आगे ले आए और उनके साथ मिलकर जो है फिर इलेक्शन हो, और जो जिसको अवाम जो है वो वोट दे। अब सवाल ये है कि क्या पीटीआई ये कबूल करेगी या नहीं करेगी। अगर तो कर लेती है तो फिर मलिक साहब होगा ये कि इलेक्शन भी होंगे, इसी निज़ाम के तहत होंगे, इसी इस्टेब्लिशमेंट के तहत होंगे, यही निज़ाम होगा, यही चेहरे होंगे, और फिर सुबह उठकर सीने पे हाथ रख कर झूम झूम के पढ़ेंगे पाक सर जमीन, ये गीत गाएंगे, हम इस परचम के साए के नीचे एक हैं, एक हैं, एक हैं। अवाम को क्या मिलेगा? अवाम को उस सिनारियो के अंदर 3 हफ्तों का मिनिमम और मैक्सिमम 4 वीक्स डिफॉल्ट का ऐलान जो है बड़े बड़े फाइनेंशियल थिंक टैंक्स और मॉनेटरी एजेंसीज ऐलान कर चुकी हैं। कॉस्ट ऑफ लिविंग और इन्फ्लेशन जो है वो आसमानों से भी आगे निकल जाएगा, और ये बता रहा हूँ ये होगा, ये होगा, देख लेना। और उसके बाद आपके जो इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स हैं वो पाकिस्तान से पुल आउट कर जाएंगे, एनर्जी कंपनीज जो हैं वो पुल आउट करने का सोचेंगे, टैलेंट पाकिस्तान से जो डॉक्टर्स हैं, जो बड़े बड़े लोग हैं, वो कहेंगे क्यों रहेंगे हम एक डिफॉल्ट कंट्री के अंदर, वो भी चले जाएंगे। खाने पीने की जो प्रोडक्ट्स हैं वो खरीदना मुश्किल हो जाएगा, और सिविल वार की कैफियत तारी होगी। ये इफ और बट नहीं, जो ममालिक डिफॉल्ट हो जाते हैं और कॉस्ट ऑफ लिविंग और इन्फ्लेशन जो है आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है, और हो अभी भी है। आप सोच सकते हैं कि जब आपकी करेंसी की वैल्यू डिफॉल्ट की तरफ चली जाएगी और इकोनॉमी पूरी डिफॉल्ट स्टेट में चली जाएगी, तो फिर क्या सूरत हाल होगी। तो फिर सिविल वार के अंदर ये तफरीक करना कि सिविलियन कौन है और ऑफिशियल कौन है, ये मुश्किल हो जाता है। अब ये एक सिनारियो है जिसके ऊपर जो है वो बाकायदा डिस्कशंस हो चुकी हैं कि ये होगा। नए चेहरे जो हैं
ان کی کوئی ضرورت نہیں. یہی سسٹم، یہی الیکشن اور یہی آرمی، یہی رینجر، یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ دوبارہ آ جائیں گے 1% 2% چینج کے ساتھ. یہ پھر حکومت چلائیں گے، جو بھی اس وقت صورت ہوگی اکانومی کی، ملک کی. عوام کی ضرورتیں، عوام کے مسائل زیر بحث اس وقت نہیں ہے. اس وقت اپنی بقا کی ہے. بڑے بڑے لوگوں کو اپنی بقا کی فکر ہے. یہ ہمیں سمجھ لینا چاہیے. اور تیسری بات اس کے اندر جو سب سے بڑا فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ کیا عوامی جو رد عمل ہے وہ کیا ہوتا ہے. اگر تو عوام اس سیناریو کو قبول کر لیتی ہے، آج بھی ایک آدمی کے ساتھ میری بات ہوئی، ایک ہی جملے میں نے آپ کی دعاؤں سے ان کو لاجواب کر دیا. وہ بڑے انقلاب کے دائی تھے، تو انہوں نے اس طرح کی بات کی تو میں نے کہا یہ ناداں گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا. اب وہ خاموش ہو گئے. میں نے کہا انقلاب اور پھر اتنا پیسو سوچ، اتنی بزدلانہ سوچ. آپ لوگ تو سرجری کی بات کرتے تھے یار، ابھی تو پری سرجری شروع ہوئی ہے تو آپ ٹھوس کر گئے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے اور یہ نہیں ہونا چاہیے اور یہ نہیں توڑنا چاہیے، یہ نہیں مارنا چاہیے. بھائی سرجری ہوتی وہ ہے کہ جب آپ کو چیرنا پڑے، کی ہول سرجری بھی کریں تو سوراخ تو کرنا پڑتا ہے. ملک صاحب خود سوچیں، آج اتنے پیسو اور بزدلانہ سوچ جو ہے وہ کیوں پیدا ہوگی اتنا جلدی؟ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے. اور یہ بڑے بڑے انقلاب اور باتیں کرنے والے جو ہیں یہ بیک سیٹ یہاں پہ کیوں دکھا رہے ہیں، فرنٹ سیٹ پہ کیوں نہیں آ رہے؟ تو ڈیپینڈ کرتا ہے سارا کا سارا عوامی رد عمل پر. پرائم منسٹر کال برطانوی کا انہوں نے بھی کہہ دیا انٹرنل میٹر ہے، تو انٹرنل میٹر کے اندر عوام آتی ہے. اب عوام جو ہے وہ اگر قبول کر لیتی ہے سب کچھ، اور اس سیناریو جو 1 in a million کیس ہے، یہ بار بار یہ موقع نہیں آتے. اب اس کو وہ کہتی ہے نہیں، ہمیں یہ آپشن چاہیے کہ ہم سمجھوتا کر لیتے ہیں. تو سمجھوتا کر کے خاموش ہو جائیں، الیکشن بھی ہو جائیں گے، نظام بھی یہی رہے گا اور یہی لوگ جو ہے پھر آپ کے ملک کو رن کریں گے. اور پھر ٹھیک دوسرے دن جو بھی برسر اقتدار آئے گا، شاید یہ میری بات تھوڑی سی تلخ ہو، آپ دیکھیں گے جو ہمارے مذہبی رہنما ہیں وہ پہلے خان صاحب کے ساتھ نظر آتے تھے، بڑی بڑی گدیاں، پھر ان کو نئے لوگوں کو وہی چہرے ان کو انوائٹ کریں گے. ان کو تو وہ پروٹوکول، وہ فوٹوگراف وہ چاہیے. جیسے ایک مچھلی کو آپ پانی سے جدا کر دیں تو مچھلی زندہ نہیں رہ سکتی، بعض ہمارا مذہبی جو طبقہ ہے ان کو پروٹوکول اور فوٹوگرافز اور VIP کلچر سے اگر آپ دور کر دیں تو ان کا زندہ رہنا مشکل ہو جاتا ہے. جس قوم کی یہ حالت ہو کہ مذہبی طبقے سے لے کر عوامی سویلین حلقوں تک یہ سوچ پیدا ہو جائے، میں سمجھتا ہوں اس قوم کو مر جانا چاہیے. ان کو انقلاب کا یہ مذہبی ٹیکے جو لگاتے ہیں ان کا ذکر بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اوپر سے لے کر نیچے تک یہی جو منافقت، ڈبل سٹینڈرز جو ہیں وہ آپ کو نظر آتے ہیں اور آئیں گے، آئندہ آنے والے دنوں میں آئیں گے. سبجیکٹ ٹو عوام کا رد عمل کیا ہوگا. جس رفتار کے ساتھ آپ رد عمل دیکھ رہے ہیں اگر یہ کنٹینیو رہا تو صورتحال مختلف بھی ہو سکتی ہے. ایمرجنسی، سسپینشن آف کانسٹیٹیوشن، کوئی ان کانسٹیٹیوشنل ماڈل آ جاتا ہے جو کانسٹیٹیوشنل کے اندر نہیں ہے. یہ ساری صورتحال جو ہے وہ پیدا ہو سکتی ہے. آپ ملک صاحب بہتر جانتے ہیں. آپ اپنے تبصرے جاری رکھیں اور ہم سب کو آپ اپ ڈیٹ رکھیں. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو.